बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जो वीडियो देखने वाले हैं वो है असदुद्दीन अवैसी साहब की वीडियो है गुस्ताखे रसूल नूपुर शर्मा के बारे में। उनकी जो स्टेटमेंट है वो आज इस वीडियो में हम सुनने वाले हैं। तो दोस्तों मेरे साथ रहें, वीडियो को मिलकर देखते हैं, मिलकर सुनते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, आपने अगर मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन पर भी जरूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो देखते हैं असदुद्दीन अवैसी साहब के ये स्टेटमेंट। कि मुल्क में मुसलमानों से नफरत इतनी बढ़ चुकी है और 2014 से बीजेपी ने, नरेंद्र मोदी की क़यादत में बीजेपी ने भारत के मुसलमानों के ताल्लुक से एक ऐलान जंग कर दिया और नफरत पैदा की है। कभी अखलाक को, कभी पीलू को, कभी रकबर को, कभी हाफिज जुनैद को, कभी गोश्त के नाम पर, अब हिजाब के नाम पर तकलीफ दी जा रही। हमारी बच्ची हिजाब पहनती, इनके सीने में तकलीफ महसूस होती है। हलाल गोश्त हम और सब लोग कहते हलाल गोश्त क्यों होना चाहिए। मंडियों पर गोश्त तलकर गरीब जिंदगी गुजारता है, चाहे हिंदू और मुसलमान हो, आपको तकलीफ पहुंचती है। अब हद ये हो गई कि टीवी पर आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी करते हैं। कौन करता है? बीजेपी के नेशनल स्पोर्ट्स पर्सन करते हैं। जब उन्होंने अनाप शनाप बका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकवास की, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने हैदराबाद में कंप्लेन की, महाराष्ट्र में सैयद मोइन से कहा करो कंप्लेन हुई, एफआईआर हुआ, भिवंडी में जलसा हुआ, मैंने उसको इस बारे में कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने कहा, मीडिया के दरमियान में खड़े होकर कहा। क्या कांग्रेस ने कहा उस बारे में? सोचो आप, क्या राष्ट्रवादी कांग्रेस ने कहा? कुछ नहीं कहा। इसलिए नहीं कहा क्योंकि डर है अगर मुसलमानों के बारे में बोलेंगे तो उनको हिंदू भाई और बहनों का वोट नहीं मिलेगा। ये एक सेकुलरिज्म है। और हर मुसलमान से पूछो जाकर आप कि दीन इस्लाम में सबसे महबूब तरीन चीज कौन सी है तुम्हारे लिए? मुसलमान से पूछो, चाहे बूढ़ा हो, ज़ईफ हो, बच्चा हो, उसको पूछेंगे बताओ दीन इस्लाम में तुम्हारे लिए सबसे महबूब तरीन चीज क्या है? वो कहेगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते ग्रामी। वो कहेगा कि रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके नाम का सदका हम खाते हैं, जिनकी शिफात से तुम और हम जन्नत में जाएंगे, जिनकी शिफात से तुम और हम जन्नत में जाएंगे। जब अल्लाह हिसाब किताब करेगा, हम प्यासे होंगे तो आका हमको आबे कौसर से जाम पिलाएंगे। जब हमारा हिसाब किताब होगा, गर्मी होगी, सब लोग भाग रहे होंगे और सब लोगों के नबी कहेंगे कि नफ्सी नफ्सी। उस वक्त अगर कोई कहेगा उम्मती उम्मती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आज उस आका के शान में ननाब शराब बका गया, कोई कुछ नहीं बोलेगा। अरे बोल देते कुछ तो बोल देते मगर नहीं बोले। और ये जो मुसलमान जो मुझ पर तनकीद करते हैं वो बोलेंगे नहीं माहौल गर्म है और गर्म हो जाएगा। मेरे भाई, सवाल गरम नरम ठंडा का नहीं है। सवाल यह है कि जब आका के ऊपर बात आ जाती है, जब रहमतुल आलमीन के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अनाब शराब बका जाता है तो गीरत मुसलमानी कहां मर जाएगी? फिर गीरत अगर है तो पुकारेगा। अगर किसी के मां को गाली दे दे, बोलेगा तूने मेरी मां को कहा। और जब वो मां को जाकर कहेगा तो मां कहेगी मैं कुर्बान, तू कुर्बान, मेरे माँ बाप कुर्बान रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मेरी इज्जत है तो उनके नाम से है। मैं दुनिया में जिंदा हूं तो उनके सदक़े की वजह से हूं। और आज ये लोग रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अनाप शनाप बकते हैं। मुसलमानों, याद रखो मेरी इस बात को। अल्लाह कुरान में फरमाता है, उलमा बैठे हैं, अल्लाह कुरान में फरमा रहा है कि ईमान वालों अपनी आवाज को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज के आगे बुलंद मत करो, वरना तुम्हारे अमाल हद कर लिए जाएंगे, तुम्हारे अमाल खत्म कर दिए जाएंगे। अल्लाह कुरान में आयात को नाजिल किया
کہ اپنی آوازوں کو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے آگے بلند مت کرو. جب یہ قرآن کی آیات نازل ہوئی تو حضرت قیس ایک صحابی تھے جو آواز اونچی تھی, اونچا بولتے تھے, وہ 3 دن تک نظر نہیں آئے. اللہ کے رسول کملی والے نے پوچھا کہاں ہے قیس؟ تو کہا گیا رسول اللہ جب سے قرآن کی آیات نازل ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی اونچی آواز سے اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ بولوں گا تو میں جہنمی بن جاؤں گا, اس لیے میں نہیں آ رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ قیس کے لیے نہیں ہے, میرے صحابی کے لیے. بلاؤ ان کو اور ان کو خوشخبری دو, وہ جنت میں جائیں گے. آواز کو بلند کرنے کا حکم نہیں ہے, یہ محبت کا تقاضا ہے, یہ غلامی کا تقاضا ہے. امام مالک ہے, مدینہ کی مسجد نبوی ہے, اور حدیث بیان کر رہے امام مالک, چہرے کا رنگ بدلا جا رہا ہے. لوگ دیکھ رہے کہ امام مالک کا رنگ بدل گیا. لوگوں نے, شاگردوں نے پوچھا امام پسینہ جا رہا ہے, رنگ بدل گیا, اٹھو کیا ہوا؟ امام مالک بعد میں بولتے ہیں کہ مجھے کسی بچھو نے ڈس رہا تھا. تو ان کے شاگردوں نے پوچھا امام کیوں نہیں اٹھ گئے؟ بولے حدیث بیان کر رہا تھا, آقا کی حدیث بیان کر رہا تھا, ادب کا تقاضا تھا کہ حدیث بیان کروں, کھونا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور ادب ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہ بیان اس لیے کر رہا ہوں کہ نوجوانوں کو معلوم ہو جائے. سیاسی تقریر تو اویسی بہت کرے گا اور کرتا رہے گا انشاءاللہ. ہماری امت کی ماں کے بارے میں اناپ شناپ بکا گیا. کیا تم کو معلوم حضرت عائشہ وسلم کی 2000 حدیثوں کو روایت کیا, 2000. کیا تم کو معلوم حضرت عائشہ کی کا نکاح آقا سے اللہ کے حکم پر ہوا؟ ارے دنیا والوں سنو, ہماری امت کی ماں کا پیغام اللہ کے رسول کے پاس حضرت جبرائیل لے کر گئے تھے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, ہماری امت کی ماں 2000 حدیث کی روایت کی. ہماری امت کی ماں میڈیسن جانتی تھی, دوائیں بنانا جانتی تھی, عالمہ تھی, قرآن کی تفسیر بیان کرتی تھی, مفسر تھی. آج ان کی شان میں اناپ شناپ بکا جاتا ہے, ان کی شان میں. تو نوجوانوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے, اگر کوئی اپنی بیوی سے شادی کرا ہوا ہے یا شادی ہو چکی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد رکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بی بی عائشہ سے کتنا محبت کرتے تھے. بی بی عائشہ پانی پی رہی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پانی کے پیالے کو لے کر پوچھتے کہ عائشہ تم نے کس جگہ سے پانی کا پیالہ پیا؟ پھر رسول اللہ اس جگہ سے پانی پیتے تھے. پھر اپنی امت کی ماں سے, ہماری امت کی ماں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے کہ عائشہ تم نے کہاں پر انگلیوں کے نشان چھوڑے, میں وہاں سے کھانا کھاؤں گا. وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی مبارک کو رکھ کر کھانا کھاتے. ہمارے امت کی ماں کے بارے میں اناپ شناپ بکا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرماتے وقت اپنا سر مبارک ہماری امت کی ماں کے سینے مبارک پر رکھے ہوئے تھے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, ہماری امت کی ماں بی بی عائشہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جانتا ہوں عائشہ کہ تم جب مجھ سے ناراض ہوتی اور جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو. بی بی عائشہ نے پوچھا کیسے جانتے ہیں آپ؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم قسم کھاتی ہو رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ آپ خوش ہیں. جب تم رب ابراہیم کی قسم کھاتی ہو تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ تم تھوڑا ناراض. نوجوانوں, یہ اس لیے بول رہا ہوں کہ اپنی بیویوں سے اچھا سلوک کرو. لوگ آج کے زمانے میں بولتے ارے زیادہ غلامی کر رہا رہے تو جورو کی. یاد رکھو, بیوی سے محبت کرنا, بیوی کا خیال رکھنا, یہ سب ہم دیکھ رہے ہیں نا. حدیث میں آ رہا ہے, کیا تم جانتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بی بی عائشہ کی ریس ہوئی, ریس ہو رہی ہے, اور یہ پاگل اناپ شناپ بکتے ہیں. اور اگر تم بی بی عائشہ کی زندگی کو پڑھ لو گے تو تم کلمہ پڑھ لو. بی بی عائشہ سب سے ذہین تھی, سب سے ذہین. صحابہ آ کر دین کے مسئلے پوچھتے تھے بی بی عائشہ کے پاس. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, نوجوانوں, اپنی بیویوں سے محبت کرو, اپنی بیویوں سے محبت کرو. کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں ہے, مگر اسلام کے دائرے میں رہ کر محبت کرو.
इंसानियत के दायरे में रहकर मोहब्बत करो, अदब और अखलाक को मलूज रखो, पढ़ो दीन, पढ़ो मुसलमानों, दीन पढ़ो। कोई अगर बोलेगा अरे बोला ऐसा उसने, तो आप जब दीन पढ़ेंगे आपको मालूम होगा। तो दोस्तों, आपने असदुद्दीन अवैसी साहब का ये बयान सुना। असदुद्दीन अवैसी साहब ने गुस्ताखे रसूल के बारे में जो जो बोला वो सब सही है दोस्तों। गुस्ताखे रसूल का सर तन से जुदा होना चाहिए। वो उंगली जो मेरे नबी की जात पे उठे वो उंगली काट देनी चाहिए। जो जबान मेरे नबी की जात के बारे में बकवास करे उस जबान को काट देना चाहिए। इन लोगों को इबरत का निशान बनाना चाहिए। मेरी अल्लाह से दुआ है कि जिन जिन लोगों ने मेरे आकाए दो जहान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बीबी आयशा के बारे में फजूल बकवास किए, या अल्लाह पाक उनको इबरत का निशान बना और हमारे मुसलमानों को, हमारी मुसलमानों की सोई हुई कौम को जगा दे कि हम इकट्ठे होकर इन काफरों को, इन मुशरिकीन को, जो हमारे नबी की जात पर बात करते हैं, जो हमारे नबी की जात पर उंगली उठाते हैं, जो हमारे नबी की जात के बारे में अनाप शनाप बोलते हैं, जो हमारे नबी की जात के बारे में बकवास करते हैं, इनको ऐसा मुंह तोड़ जवाब दें कि ये क़यामत तक कोई भी फजूल बकवास अपने मुंह से ना निकाले, अपने नापाक ज़बान से कोई भी बकवास ना निकाले। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो काइंडली मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। इंशाल्लाह नेक्स्ट बहुत ही अच्छी वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।